लियो, कभी कभी मसला ये नहीं होता कि दुनिया हमें नहीं देख रही। मसला ये होता है कि हम खुद को किस जाविये से देख रहे हैं। और ये हफ्ता इसी सवाल को खामोशी से तुम्हारे सामने ला सकता है। 16 से 22 फरवरी के दरमियान लियो की जिंदगी में कोई बड़ा ड्रामा नहीं होगा, लेकिन एक स्टबल एहसास ये बता सकता है कि मैं जो दिखा रहा हूँ क्या वही मैं वाकई ही महसूस भी कर रहा हूँ। लियो, तुम रोशनी का निशान हो। तुम्हारी मौजूदगी अक्सर लोगों के लिए हौसला होती है। तुम स्ट्रॉन्ग दिखाई देते हो, कॉन्फिडेंट लगते हो, और अक्सर लोग ये समझते हैं कि तुम्हें किसी की जरूरत नहीं। लेकिन इस हफ्ते एक खामोश लम्हा आ सकता है जहां तुम खुद से पूछो, क्या मैं वाकई ही इतना मजबूत हूँ या बस मजबूत नजर आ रहा हूँ। ये सवाल कमजोरी नहीं है, ये अवेयरनेस है। पिछले कुछ वक्त से तुम शायद बहुत कुछ संभाल रहे थे, लोगों की तवक्कात, अपनी इमेज और वो जिम्मेदारियां जिन्हें तुमने बगैर शिकायत कबूल किया। लेकिन अब एक छोटी सी थकन या अंदरूनी खामोशी ये एहसास दिला सकती है कि मुझे थोड़ा सा रुक कर अपने आप को देखना चाहिए। 17 या 18 फरवरी के आसपास कोई सिचुएशन या किसी का एक जुमला तुम्हें अंदर से हल्का सा पॉज दे सकता है। ये पॉज बाहर से मामूली होगा, मगर तुम्हारे लिए एक आईना बन जाएगा। लियो, ये हफ्ता तुम्हारी रोशनी को कम करने नहीं आया, ये तुम्हें दिखाने आया है कि रोशनी कहाँ असल है और कहाँ सिर्फ आदत। फल्कियाती सतह पर ऐसी तवानाई मुतहरिक है जो सेल्फ इमेज को टेस्ट करती है। इसका मतलब सादा है, जहाँ तुम सिर्फ तारीफ के लिए कुछ कर रहे थे वहाँ अब दिल इतना मुतमईन महसूस नहीं करेगा। और जहाँ तुम दिल से मौजूद हो वहाँ तुम्हारी एनर्जी ज्यादा पुरसुकून महसूस होगी। ये कोई क्राइसिस नहीं है, ये रीअलाइनमेंट ऑफ आइडेंटिटी है। शुरू में तुम्हें लग सकता है कि शायद लोग बदल गए हैं, लेकिन जैसे जैसे हफ्ता आगे बढ़ेगा तुम देख सकते हो कि असल तब्दीली तुम्हारे अंदर हो रही है। तुम हर बात पर रिएक्ट नहीं करोगे, तुम शायद थोड़ा सा पीछे हटकर लोगों को ऑब्जर्व करोगे, और यही ऑब्जर्वेशन तुम्हें अगले मरहले के लिए तैयार करेगी। लियो, ये हफ्ता तुम्हें स्पॉटलाइट से दूर नहीं ले जा रहा, ये तुम्हें अपनी असल रोशनी के करीब ला रहा है। यहाँ से ये अंदरूनी अवेयरनेस, काम, अथॉरिटी और तुम्हारी डेली रोल में वाज़े असर दिखाना शुरू करेगी। लियो, अब वो मरहला आता है जहाँ ये इमेज वर्सेस रियलिटी वीक सिर्फ अंदरूनी एहसास नहीं रहता, ये तुम्हारे काम और बाहर की दुनिया में वाज़े नजर आना शुरू हो जाता है। खास तौर पर 18 से 20 फरवरी के दरमियान तुम महसूस कर सकते हो लोग तुम्हें वैसे ही देख रहे हैं जैसे हमेशा देखते आए हैं। स्ट्रॉन्ग, कैपेबल, कॉन्फिडेंट, लेकिन अंदर तुम शायद ये सोच रहे हो, क्या वो वाकई देख रहे हैं मैं कितना एफर्ट लगा रहा हूँ। लियो, तुम अक्सर लीडरशिप का रोल बगैर ऐलान के ले लेते हो। लोग तुम पर भरोसा करते हैं, तुम जिम्मेदारी उठाते हो और अक्सर स्टेशन को अपने कंधों पर ले लेते हो। लेकिन इस हफ्ते एक स्टबल फर्क सामने आ सकता है। जहां तुमने दिल से काम किया था वहां पहचान मिल सकती है, और जहां तुमने सिर्फ इमेज बरकरार रखने के लिए खुद को पुश किया था वहां थकन ज्यादा महसूस हो सकती है। यहाँ वीकली ट्विस्ट शुरू होता है। शुरू में तुम्हें लग सकता है कि मसला पहचान का है, कि शायद लोग तुम्हें पूरी तरह अप्रिशिएट नहीं कर रहे, लेकिन जैसे जैसे हफ्ता आगे बढ़ेगा तुम महसूस कर सकते हो कि असल मसला पहचान नहीं बल्कि डायरेक्शन है। लियो, जब इंसान सिर्फ स्ट्रॉन्ग नजर आने के लिए अपनी एनर्जी खर्च करता है तो अंदर खालीपन आ सकता है, और यही खालीपन इस हफ्ते तुम्हें अपनी प्रायोरिटीज दोबारा देखने पर मजबूर करेगा। अगर तुम नौकरी में हो तो किसी अथॉरिटी फिगर या सीनियर के साथ एक स्टेबल परसेप्शन शिफ्ट हो सकती है। कोई कन्फ्लिक्ट नहीं होगा, बस तुम देखोगे कि जो तस्वीर लोग तुम्हारे बारे में रखते हैं वो मुकम्मल नहीं है, और शायद पहली बार तुम खुद फैसला करोगे कि मुझे हर वक्त परफेक्ट नज़र आने की ज़रूरत नहीं। अगर तुम बिजनेस या क्रिएटिव फील्ड में हो तो एक आइडिया या एक नया जाविया तुम्हारे जहन में आ सकता है, मगर इस बार तुम जल्दी प्रूव करने की कोशिश नहीं करोगे, तुम पहले इसे अंदर महसूस करोगे। यही मैच्योरिटी है। लियो, मास जैसी तवानाई तुम्हें जल्दी एक्शन लेने पर उकसाएगी, लेकिन अंदर से एक काम आवाज कहेगी, पहले देखो
کہ تم یہ کس لیے کر رہے ہو۔ اگر تم نے اسی آواز پر بھروسہ کیا تو اگلے دنوں میں تمہاری انرجی زیادہ بیلنسڈ محسوس ہوگی۔ یہاں سے یہ سیلف امیج شفٹ رشتوں، مالی فیصلوں اور تمہارے اندرونی سکون میں اپنا اصل اثر دکھانا شروع کرے گا۔ لیو، اب بات آتی ہے اس جگہ کی جہاں یہ امیج ورسز ریالٹی ویک سب سے زیادہ دل کو چھوتا ہے، رشتے۔ کیونکہ لیو کے لیے رشتہ صرف ساتھ ہونا نہیں ہوتا، وہ پہچان بھی ہوتا ہے۔ تم چاہتے ہو کہ سامنے والا تمہاری موجودگی کی قدر کرے، تمہاری کوشش کو دیکھے اور تمہیں صرف سٹرونگ نہ سمجھے بلکہ سمجھنے کی بھی کوشش کرے۔ اس ہفتے ایک سٹیبل لمحہ آ سکتا ہے جہاں تم محسوس کرو گے، میں ہمیشہ دوسروں کو موٹیویٹ کرتا ہوں، لیکن کیا کوئی مجھے بھی سمجھتا ہے؟ یہ احساس کوئی بڑی لڑائی نہیں بنے گا، یہ بس ایک خاموش ریئلائزیشن ہوگا۔ اگر تم کسی رشتے میں ہو تو تمہارا رویہ تھوڑا نرم ہو سکتا ہے، تم شاید ہر بات پر لیڈ نہ کرو، اور یہی چینج رشتے کو زیادہ بیلنسڈ بنا سکتا ہے۔ لیو، یہ کمزوری نہیں ہے، یہ اتھینٹسٹی ہے۔ جب تم صرف سٹرونگ نظر آنے کی بجائے اپنی اصل حالت میں موجود ہوتے ہو تو رشتہ زیادہ سچا محسوس ہونے لگتا ہے۔ سنگل لیو کے لیے یہ ہفتہ نئی محبت کے وعدوں کا نہیں، یہ خود کو دوسروں کی نظر سے نہیں اپنی نظر سے دیکھنے کا ہے۔ کوئی کاجل اٹینشن یا کسی کی تعریف تمہیں خوش تو کر سکتی ہے، مگر اس بار تم صرف تعریف پر نہیں رکو گے۔ تم شاید سوچو گے، کیا یہ شخص مجھے واقعی ہی جانتا ہے یا صرف میری امیج دیکھ رہا ہے؟ یہ سوال تمہیں ایموشنلی میچور بنا سکتا ہے۔ مالی معاملات میں یہ ہفتہ بڑا رسک لینے کا نہیں بلکہ بیلنس بنانے کا ہے۔ کوئی خرچ یا کوئی فیصلہ تمہیں یہ احساس دلا سکتا ہے کہ مجھے اپنی لائف سٹائل اور اپنی اصل ضرورت کے درمیان فرق دیکھنا ہوگا۔ لیو، تم جنرس ہو، لیکن اس ہفتے تم شاید تھوڑا پریکٹیکل محسوس کرو۔ یہ تبدیلی تمہیں کم نہیں کرے گی، یہ تمہیں زیادہ گراؤنڈڈ بنائے گی۔ اگر تم نے اس دوران اپنی فائنینشیل چوائسز دل کے بجائے سمجھ سے کی تو آنے والے دنوں میں ذہنی سکون بڑھ سکتا ہے۔ لیو، یہ ہفتہ جسمانی بیماری کا نہیں لیکن ایموشنل فٹیگ کا ہو سکتا ہے، خاص طور پر دل میں ہلکی سی تھکن، سوشل انرجی کم ہونا، اکیلے رہنے کا دل چاہنا۔ یہ آئسولیشن نہیں، یہ ریچارج ہے۔ تمہاری انرجی ہمیشہ باہر کی طرف رہتی ہے لیکن اس ہفتے اندر کی طرف لوٹنا ضروری ہو سکتا ہے۔ ایک ہدایت سنو، خود کو پروف کرنے کی عادت کم کرو، ہر دعوت قبول نہ کرو اور اپنی نیند کو پیورٹی دو۔ یہ چھوٹے چینجز تمہاری روشنی کو زیادہ حقیقی بنا دیں گے۔ لیو، اس ہفتے کائنات تمہاری چمک کم نہیں کر رہی، وہ بس یہ دکھا رہی ہے کہ چمک کہاں اصل ہے اور کہاں صرف عادت۔ شروع میں تمہیں لگا تھا کہ شاید پہچان کم ہو رہی ہے، لیکن اب تم دیکھ سکتے ہو کہ اصل سوال پہچان نہیں، کنیکشن ہے۔ جب لیو اپنی اصل حالت میں خود کو قبول کر لے تو اس کی روشنی زیادہ پرسکون اور زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ لیو، یہ ہفتہ تمہیں اسٹیج سے ہٹانے نہیں آیا، یہ تمہیں یہ دکھانے آیا ہے کہ اصل روشنی وہ ہوتی ہے جو پروو کرنے کی ضرورت نہ پڑے۔ اور جب لیو اپنی اصل روشنی پہچان لے تو وہ صرف چمکتا نہیں، وہ سکون بھی دیتا ہے۔ اگر اس پیش گوئی میں تمہیں لگا کہ کسی لمحے دل نے کہا، ہاں اب مجھے صرف نظر نہیں آنا، محسوس بھی ہونا ہے، تو سمجھ لو یہ ویڈیو اتفاق نہیں تھی۔ کمنٹس میں صرف ایک لفظ لکھو، ریئل، کیونکہ یہ ہفتہ دکھاوے کا نہیں، حقیقت کا ہے۔ اور لیو، جب حقیقت میں آ جائے تو اس کی روشنی ہمیشہ یاد رہتی ہے۔ لیو، اللہ حافظ۔